नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह ज़ारियात, इसके शुरू में जो कस्में हैं, इनके जिन पर कस्में खाई गई हैं, जिन्हें गवाह बनाया गया है, वो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। मैं साथ साथ उसकी वज़ाहत करता जाऊँगा। फरमाया वज़ारियात ज़रवा, कसम है उन हवाओं की जो बखेरती हैं, बादलों को भी बखेरती हैं, गर्दो गुबार भी उठाकर बखेर देती हैं। फल हामिलात विक्रा, आप कह सकते हैं वो हवाएं जो बादलों को उठा के लाती हैं, या वो भारी बादल जो चलते हैं, मुराद यानी वो हवाएं जो भारी बोझ उठा के चलती हैं, हामला उठाने वाली यानी बादलों को। फल जारियात युसरा, और कसम है, अब ये हवाएं भी मुराद ले सकते हैं जो आसानी से चलती हैं, बड़ी जो जैसे नरमी से चलने वाली हवाएं, और बाज़ ने कश्तियाँ भी मुराद ली हैं कि जब वो बारिश यानी बरसती है, ज़ाहिर दरिया हैं या समंदर हैं तो उनमें कश्तियाँ चलती हैं, उनकी कसम है। फल मुकस्सिमात अमरा, और कसम है उन फरिश्तों की जो अल्लाह के हुक्म की तकसीम करने वाले हैं। अल्लाह ने रिस्क जो उतारा है तो वो फरिश्ते लेके उतरते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं, उनका हिस्सा पहुंचाते हैं। या ये जो बारिश का हिस्सा है, ज़मीन के किस हिस्से पे बरसनी है, ये भी यानी वो फरिश्तों को अल्लाह ने हुक्म दिया होता है। तदबीर अमर वो कर रहे होते हैं, अल्लाह का हुक्म नाफिज कर रहे होते हैं। इसको ये असल बात क्या है कि ये सारा निज़ाम किसके काबू में है? ये हवाएँ किसने चलाई, ये बादल किसने लाए, और ये बारिश किसने बरसाई, ये कश्तियाँ का चलना, ये फरिश्तों का ये सारा निज़ाम, ये तकवीन और तशरीह का सारा जो निज़ाम है, ये अल्लाह का है। तो इसका एक नतीजा निकलेगा कि जब वो कह रहा है कि तुमसे एक वादा है तो वो पूरा होगा। इन्नमा तू अदून लसादिक, बेशक जो तुम वादा किए जा रहे हो वो सच्चा है। अल्लाह को दोबारा पैदा करना चंदान दुश्वार नहीं, जिसने इतना पेचीदा निज़ाम बनाया है जिसका कि तुम मुशाहिदा कर रहे हो। वह इन्ना दीन लवाके, और बेशक जो दीन है, यानी यहाँ दीन का मतलब जज़ा व सज़ा, बदला, वो जो सूरह फातिहा में जैसे हमने पढ़ा था मालिक यौमिद्दीन, बदले के दिन का मालिक, तो वो जो बदले वाला बदला है, इंसाफ है, वो वाक़े होना है। हर एक को उसका पूरा पूरा बदला दे दिया जाएगा। वस्समाए ज़ातिल हुबुक, और कसम आसमान की जो जालीदार है, यानी ये कि सितारे हैं जैसे जो परोए हुए हैं गोया आसमान के अंदर। इन्नकुम लफ़ी कौलिम मुख्तलिफ, जैसे वो आसमान में कोई खाली जगह है, कोई सितारों वाली जगह है, सारा एक जैसा नहीं है, इसी तरह तुम भी अपनी बात में मुख्तलिफ हो। कोई ईमान लाता है, कोई कुफर करता है, सब एक मौक़िफ़ पर नहीं खड़े होते हो। यूफ़क़ु अन्हु मन उफ़िक, वो जो दावत लेके आए हैं रसूल, और ये जो साबित हो रहा है, ये चीज़ें जिसकी गवाही दे रही हैं, उससे फेरा जाता है जो कोई फेरा जाता है। मतलब ये कि जो उससे फिरा हुआ है उसको उससे फेरा गया, जो उससे हट गया उसको अल्लाह ने हटने दिया। जैसे हमने पढ़ा था नुवल्लिही मा तवल्ला, जिधर वो मुड़ा उधर हमने उसे मोड़ दिया। यानी जो इनकार कर रहा है गोया हमने उसे इनकार करने के लिए फैसिलिटेट किया। कुतिलल खर्रासून, मारे गए अंदाजे लगाने वाले, अंदाजे के तीर चलाने वाले। अल्लज़ीन हुम फ़ी गमरतिन साहून, ये कौन लोग हैं? यानी अंदाजे लगाने वाले, एक सोची बात, उसका कोई उनके पास यकीनी खबर नहीं है और उस पर यकीन कर लिया, अपने ख्याल को यकीन की सूरत दे देने वाले। अल्लज़ीन हुम फ़ी गमरतिन साहून, जो लोग गफलत की वजह से भूले बैठे हैं। यानी अगर वो तवज्जो से इस बात को सोचें, बदले को सोचें, जज़ा सज़ा को सोचें, उनका दिल गवाही देगा कि ये होना चाहिए, लेकिन वो फोकस होकर सोचते ही नहीं, क्योंकि वो उनके धंधे हो रहे हैं, खेल कूद में पड़े हुए हैं, अपने मशागल में उलझे हुए हैं, इस तरफ वो तवज्जो देना ही नहीं चाहते, ज़हन को इधर लाना ही नहीं चाहते। यसालूना अय्याना यौमुद्दीन, बजाय सोचने के उल्टा आगे से सवाल करते हैं कि ये बदले का दिन कब होगा, कहाँ होगा, कैसे होगा। यौम हुम अलन नार युफ्तनून, यार इसकी आवाज़ को ठीक करें भैया। यौम हुम अलन नार युफ्तनून, जिस दिन वो आग पर तपाए जाएंगे, भूने जाएंगे, उल्टे पुल्टे जाएंगे। ज़ूक़ू फ़ितनतकुम, अपने फितने का मज़ा चखो। यानी वो फितना इसको यहाँ किसको कहा? वो जो चालाकी करते थे, वो जो आगे से मुड़ के बातें बनाते थे, फिर अपनी बातों में खुद फंसते थे, अब उसका मज़ा चखो। हाज़ल लज़ी कुंतुम बिही तस्ताजिलून, ये वो चीज़ है जिसकी तुम जल्दी मचाया करते थे। कहते थे ना ले आओ अज़ाब, ले आओ अज़ाब, तो अब ये है वो
ان المتقین فی جنات و عیون، یہ تو اس میں ہوں گے، لیکن جو پرہیزگار ہیں جنہوں نے رسول کی بات کو توجہ سے سنا، کان دھرے، اس پر یقین لایا اور پھر زندگی اس کے مطابق گزاری، ان کے لیے جنت بھی ہوگی، نعمتیں اور چشمے بھی ہوں گے۔ آخذین ما آتاہم ربہم، کوئی نہیں ہے اس پہ، آخذین ما آتاہم ربہم، وہ لے رہے ہوں گے جو ان کا رب انہیں عطا کر رہا ہوگا، وصول کر رہے ہوں گے اس کو، جو نعمتیں مل رہی ہوں گی۔ انہم کانوا قبل ذالک محسنین، اس سے پہلے وہ نیکوکار تھے، بہت یعنی نیکیاں کرنے والے تھے، صحیح راستے پہ چلنے والے تھے۔ کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، رات کو وہ تھوڑا سوتے تھے۔ وبالاسحار هم یستغفرون، اور صبح کے وقت میں وہ اللہ سے استغفار کیا کرتے تھے، یعنی رات اللہ کی بندگی میں گزارتے، قیام و سجود میں گزارتے، سوتے کم، اور صبح کے وقت پھر سحری کے وقت استغفار کرتے۔ وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، ان کے مالوں میں حق ہے، حصہ تھا مقرر سوال کرنے والوں کے لیے اور محروم رہ جانے والوں کے لیے۔ یار اسے ٹھیک کر لیں پہلے، پھر میں کروں۔ آپ کے لیے ٹھیک ہے نا، میرے لیے نہیں ٹھیک ہے۔ کانو قبل ذالک محسنین، وہ اس سے پہلے نیک راہ پر تھے، نیکوکار تھے۔ کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون، رات کو تھوڑا سوتے تھے۔ وبالاسحار هم یستغفرون، اور دن کے وقت جو ہے وہ صبح کے وقت وہ استغفار کرتے تھے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے تھے۔ وفی اموالہم حق، اور ان کے جو مال تھے ان کے اندر حق تھا، للسائل والمحروم، ان لوگوں کے لیے جو سوال کرتے ہیں اور جو زندگی کی دوڑ میں پیچھے رہ گئے ہیں۔ گویا وہ جو ان کے پاس اضافی تھا وہ سمجھتے تھے ان کا حق اللہ تعالیٰ نے ہمارے مال میں ڈال دیا ہے، وہ ان تک پہنچانا ہے، یہ ان کا نقطہ نظر تھا۔ وَفِي الْأَرْضِ آیَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ، اور زمین میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین لاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو مخلوق زمین میں آباد کیے اس میں وَفِي أَنفُسِكُمْ، اور تمہاری اپنی جانوں کے اندر، خود اپنے اوپر غور کرو، دل کی دھڑکن دیکھو، دماغ کا فنکشن دیکھو، اور تو اور نظام دیکھو، اپنی پیدائش کو دیکھو، تو تمہاری جانوں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے بہت سی نشانیاں رکھی ہیں۔ فَلَا تُبْصِرُونَ، کیا تم دھیان نہیں دیتے، سوچتے نہیں، سمجھتے نہیں؟ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، اور آسمان میں تمہارا رزق بھی ہے، یعنی بارش برستی ہے آسمان سے، اور جس کا تم وعدہ کیے جاتے ہو، یعنی وہ قیامت بھی ادھر ہی سے تمہارے اوپر وارد ہوگی۔ فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌّ، اور تیرے رب کی قسم ہے، جو آسمان کا رب ہے اور زمین کا، اس کی قسم ہے، انہو لحق، یہ قیامت کا ہونا، یہ جزا و سزا کا ہونا برحق ہے۔ مثل ما انکم تنطقون، جیسے تم آپس میں گفتگو کرتے ہو، اس طرح ہوگا، کوئی خواب نہیں ہے، یہ واقعی ہوگا۔ حل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، اب یہاں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کا ذکر آ گیا جو ہم اس سے پہلے بھی کئی دفعہ پڑھ چکے ہیں۔ کیا تمہیں معلوم ہے ابراہیم کے مہمانوں کی خبر پہنچی ہے؟ وہ مہمان جو بہت عزت والے تھے، اکرام والے تھے۔ اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما، جب ان کے پاس آئے انہوں نے آ کے کہا سلام۔ قال سلام، ابراہیم علیہ السلام نے بھی کہا سلام۔ قوم منکرون، دل میں سوچا یا ان سے کہا بھی اجنبی لوگ ہیں، زیادہ امکان یہی ہے کہ دل میں سوچا ہوگا کہ کون لوگ ہیں، یہ جانتا نہیں انہیں۔
فراغ الی اہلہ، تو وہ تیزی سے گئے گھر والوں کے پاس دوڑتے ہوئے، فجاء بعجل سمین، تو ایک تلا ہوا بچڑا لے کے مہمانوں کے لیے حاضر ہو گئے۔ فقربہ الیہم، تو حضرت ابراہیم نے وہ جو بچڑا تھا ان کے قریب کیا تناول کرنے کے لیے، اور پھر سوچا یہ کالا الا تاکلون، یا تو یہ بھی دل میں سوچا یا ان سے پوچھا کہ یہ کھاتے نہیں، تم کھاتے نہیں ہو؟ فاوجس منہم خیفہ، جب انہوں نے نہیں کھایا تو وہ ان سے ڈرے دل میں، اس لیے کہ یہ اگر نمک نہیں چکھ رہے تو کسی بری نیت سے نہ آئے ہوں۔ قالوا لا تخف، انہوں نے محسوس کر کے کہا کہ آپ گھبرائیے نہیں۔ وبشروہ بغلام علیم، اور انہوں نے ان کو خوشخبری دی ایک علم والے لڑکے کی، حضرت اسحاق علیہ السلام کی۔ فاقبلت امرأتہ فی سرۃ فسکت وجہہا وقالت عجوز عقیم، تو وہ سامنے آ گئیں ان کی جو اہلیہ تھیں، اور وہ انہوں نے اپنے چہرے پہ 2 ہتھڑ مارے اور پھر ان چہرہ پیٹ لیا، یعنی جیسے عام طور پہ خواتین سے ہو جاتا ہے، اور وہ بڑبڑاتی ہوئی آئیں، چہرے پہ انہوں نے ہاتھ مارا، اور وقالت عجوز عقیم، میں بڑھیا اور بانج، یعنی میں کیسے بچہ جنوں گی، جوانی میں نہیں ہوا، اب کہاں سے ہوگا؟ قالوا کذالک، انہوں نے کہا ایسے ہی، قال ربک، آپ کا رب فرماتا ہے، انہ هو الحکیم العلیم، بے شک وہ حکمت والا ہے، جاننے والا ہے، اس کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے، بعید نہیں ہے، وہ کر لیتا ہے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان سے پوچھا، قال فما خطبکم ایھا المرسلون، اے بھیجے گئے لوگوں تمہارا اصل مشن کیا ہے؟ یہ صرف اتنی خوشخبری دینے کے لیے اتنا بڑا وفد آنے کی ضرورت نہیں تھی، تو اصل مشن تمہارا کیا ہے؟ قالوا انا ارسلنا الی قوم مجرمین، انہوں نے کہا کہ ہم ایک مجرموں کی قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں، لنرسل علیہم حجارۃ من طین، تاکہ ان پر ہم برسائیں پتھر مٹی کے، یعنی وہ جیسے ہوتے ہیں نا صحرا، اس میں کوئی بوند گرتی ہے بادل کی، بارش کی اور پانی کی، تو اس میں اس کے ساتھ مٹی چپک جاتی ہے، اور پھر بعد میں جب دھوپ بہت تیز وہاں صحرا میں جیسے دھوپ ہوتی ہے تو وہ ایک بن جاتا ہے گولی سی، تو اسے کہتے ہیں سنگ گل، ہے مٹی لیکن پتھر کی صورت ہو گئی، تو گویا وہ پتھر ان کے اوپر برسائے جو مٹی کے تھے، مصومتاً عند ربک للمسرفین، اور وہ تھے تیرے رب کی طرف سے نشان زد، یعنی گائیڈڈ میزائل جیسے ہوتا ہے نا کہ کس نے کس کا بھیجا پھاڑنا ہے، وہ ان کے اندر فیڈ تھا تیرے رب کی طرف سے، اور یہ تھے جو بے باک لوگ تھے، جو غلط حرکتیں کرنے والے تھے، ان کے لیے وہ نشان زد تھے۔ فاخرجنا من کا، یعنی جیسے ہم کہتے ہیں نا آج کل ایک اصطلاح ہوتی ہے کہ جی وہ لاک کر لیا، یعنی جب ایئر فورس والے لاک کر لیتے ہیں تو گویا جہاز گیا، تو اس طرح وہ اللہ نے ان کو لاک کر کے نا اس کے جو ٹارگٹ تھے تو انہیں چھوڑا۔ فاخرجنا من کان فیہا من المؤمنین، تو اس میں جو بھی ایمان والے تھے ان کو ہم نے وہاں سے نکال لیا، یعنی یہ عذاب باقیوں پر آیا، ایمان والوں کو ہم نے بچا لیا، لیکن وہ کتنے تھے؟ فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین، وہاں پر ہم نے نہیں پایا سوائے ایک گھر کے مسلمانوں کا، بس ایک گھر تھا، یعنی حضرت لوط علیہ السلام کا جو گھر تھا وہی تھا، اللہ کے فرمانبردار جو تھے، باقی سب نافرمان تھے۔ وَتَرَكْنَا فِيهَا آیَةً لِلَّذِينَ يَخَافُونَ الْعَذَابَ الْأَلِيمَ، اور اس بستی کو ہم نے باقی رکھا، چھوڑ دیا ایک نشانی بنا کر ان لوگوں کے لیے کہ جو دردناک عذاب سے ڈرتے ہیں، یعنی وہاں سے گزریں تو انہیں وہ یاد آ جاتا ہے سارا کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب کیسے ہوتا ہے۔ وفی موسیٰ، اسی طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو ہے معاملہ جو ہے اس میں بھی نشانی ہے۔ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین، جب ہم نے انہیں بھیجا فرعون کی طرف ایک واضح دلیل دے کر، ایک کھلی سند دے کر، فتولی برکنہ، تو اس نے اپنا منہ موڑ لیا اپنے تکبر، اپنی شان اور شوکت کی وجہ سے، وقال ساحر او مجنون، تو اس نے کہا یہ تو یہ جادوگر ہے یا دیوانہ ہے، پاگل ہوا پڑا ہے۔ فاخذناہ، تو ہم نے فرعون کو پکڑا، وجنودہ، اور اس کے لشکروں کو بھی، فنبذناہم فی الیم، اور ان کو ہم نے پانی یعنی سمندر میں پٹخ دیا، وہو ملیم، اور وہ الزام کھایا ہوا تھا۔ وفی عاد، اسی طرح عاد کے معاملے میں بھی، اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم، جب ہم نے ان پر وہ ہوا بھیج دی جس میں کوئی خیر نہیں تھی۔ ہوا میں بہت خیر بھی ہوتی ہے، یہ جتنے پولینیشن ہوتی ہے وہ بھی ہوا، بادل اڑا کے ہوا، لیکن یہ وہ ہوا تھی جو منحوس تھی، اس میں کوئی خیر نہیں تھی۔ ما تذر من شیء، وہ نہیں گزرتی تھی کسی چیز پر سے، عطت علیہ، جس پر سے اس کا گزر ہو، الا جعلتہ کالرمیم، مگر اسے کر دیتی تھی جیسے چکنا چور، کوڑا کرکٹ کر دیتی تھی۔ وفی سمود، اور اسی طرح سمود میں بھی نشانی ہے ان کے واقعے میں بھی، اذ قیل لہم، جب ان سے کہا گیا، تمتعوا حتی حین، اب مزے اڑا لو ایک وقت تک، یعنی جب انہوں نے وہ اونٹنی کے ساتھ زیادتی کر ڈالی تو،
फ़ाताउ अन अम्र रब्बिहिम, तो उन्होंने अपने रब के हुक्म की नाफरमानी की। फ़अख़ज़तहुम अस्साइक़तु, तो उनको आप पकड़ा एक बहुत तेज़ आवाज़ ने। वहुम यंज़ुरून, वो आँखों से देख रहे थे, उनके सामने ही सब कुछ हुआ, लेकिन बचा नहीं सके अपने आप को। फ़मस्तताऊ मिन क़ियामिन, खड़े रहना भी मुमकिन न हो सका उनके लिए। वमा कानू मुंतसिरीन, न बदला ले सके। व कौम नूहिन, और इसी तरह नूह अलैहिस्सलाम की कौम, मिन कब्ल, इससे पहले हलाक हो चुकी थी। इन्नहुम कानू कौमन फासिकीन, वो भी नाफरमानों की कौम थी। ये सारे जो है ना अंबा और रसूल एक रुकू में बयान करके गोया इशारा कर दिया गया कि एक निज़ाम वो है जो हमने बताया, बादल, बारिश, कश्तियों का चलना, फरिश्तों का अल्लाह का हुक्म नाफिज करना, और इसका सबूत यह है कि आखिरत में तुम्हें अल्लाह के सामने पेश होना है और हिसाब किताब पूरा पूरा, और बदला अच्छा या बुरा वो दोनों मिल के रहना है। फिर ये एक बदला हम दुनिया में देते हैं जो इस रुकू में मुख्तलिफ अक़वाम का जिक्र कर दिया है। अब अपनी कुदरत को एक और अंदाज में तख्लीक़ कायनात के जो जिस तरह हुई उसकी तरफ एक इशारा किया। वस्समा बनैनाहा, आसमान हमने बनाया, बेऐदिन, अपने ज़ोर से बनाया, खुद ब खुद नहीं बना। देखें ये जो आज तस्वुर है ना बिग बैंग का, इसमें गुमराही क्या है? गुमराही ये है कि ये खुद ब खुद हुआ, बाकी इसी प्रोसेस से कायनात बनी, मगर अल्लाह ने बनाई। इतनी सारी बातें, हम मरते हैं, डॉक्टर साहब बताएंगे हरकत कल्ब बंद होने से मर गया। ईमान हमारा क्या है? अल्लाह ने मारा तो मर गए। वो कहेंगे जनाब गुर्दे फेल हो गए तो मर गया, और बुलंदी से गिरकर मर गया। पुलिस वाला बताता है गोली लगने से मर गया। तो ज़ाहिर में कोई ना कोई तो सबब बनता है जिसकी बुनियाद पर हम कहते हैं जी इस वजह से मर गया, लेकिन हकीकी वजह क्या होती है? अल्लाह मारता है तो मरते हैं। इसी तरह अब कायनात बनी है, बनने में जो प्रोसेस जहाँ तक साइंस पहुँची है वो ठीक हो सकता है, लेकिन एक बंदा मोमिन ये समझेगा ये प्रोसेस चलाया किसने, इसे कंट्रोल किसने किया? ये हादसा नहीं है, ये मंसूबा है। बस इतनी सारी बातें, मंसूबा उसका है, ये एक्सीडेंटल नहीं है, ये खुद ब खुद नहीं हुआ है, किसी के मंसूबे के ताबे, और वो अल्लाह ताला है। इतनी सारी बातें। हमने आसमान बनाया बेअदीन, अपने ज़ोर से बनाया। व इन्ना लमूसिऊन, और हम इसे वसी करने वाले हैं, वुसअत देने वाले हैं। ये उसके करीब चली जाती बात। ये जो कायनात की तोसी जारी है, थ्योरी ऑफ एक्सपेंडिंग यूनिवर्स जो है, ये कायनात हनूज ना तमाम है, शायद कि आ रही है सदा दमादम सदाए कुन फयकून, तो गोया अभी काम जारी है। वल-अर्ज़ फ़रशनाहा, ज़मीन को हमने फर्श बना दिया, बिछा दिया। फ़न्निअमल माहिदून, क्या खूब बिछाने वाले हम, तुम्हारे लिए इसको कितना आरामदेह बना दिया, पुरसुकून बना दिया। व मिन कुल्लि शैइन खलकना ज़ौजैन, हर शय हमने जोड़ा जोड़ा बनाई, नर और मादा। कोई जो प्रोड्यूस करने वाली शय नहीं है जिसमें नर और मादा का अमल न हो। लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम समझो कोई बात, इस दुनिया का भी कोई जोड़ा होना चाहिए या नहीं? आखिरत के बगैर दुनिया अधूरी है। जिस तरह आपने नर के बगैर मादा या मादा के बगैर नर अधूरा है, इसी तरह समझ लें कि आखिरत के बगैर दुनिया अधूरी है। यहाँ नेकी का सिला कोई पूरा दे ही नहीं सकता, जुर्म का पूरा बदला कोई नहीं दे सकता। जिस आदमी ने 4 कत्ल कर दिए उसे आप मतलब दिल को बहलाने के लिए 8 दफ़ा सजाए मौत दे सकते हैं, अमलन तो एक ही दफ़ा मरेगा। हिटलर आपको मिल भी जाता है तो जो करोड़ों इंसान उसके इक़दाम की वजह से मारे गए, उसका बदला कोई दे सकता था? और सारी नौ इंसानी जमा होकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसान का बदला दे सकती है, और सारे बच्चे मिल के माँ बाप के एहसान का बदला चुका सकते हैं। तो ये तो कायनात नातमाम इस एतबार से भी है जब तक अगर क़यामत न हो तो। व मिन कुल्लि शैइन खलकना ज़ौजैन लअल्लकुम तज़क्करून फ़फ़िर्रू इलल्लाह, तो दौड़ो अल्लाह की तरफ, दौड़ लगा दो अल्लाह की तरफ, पलटो और अल्लाह के पास पहुँचो, यानी अल्लाह की पुकार पर लब्बैक कहो जो रसूल पहुँचा रहे हैं। इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, बेशक मैं उसकी तरफ से तुम्हारे लिए खुला वार्न करने वाला हूँ कि तुम तबाही की तरफ जा रहे हो, पलट आओ। वला तजालू माअल्लाहि इलाहन आखर, और अल्लाह के साथ किसी दूसरे माबूद को मत ठहराओ। इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, मैं उसकी तरफ से एक वाज़ेह डर सुनाने वाला हूँ। कज़ालिका मा अतल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिर रसूलिन, इसी तरह किसी कौम के पास इनसे पहले कोई रसूल नहीं आया, इल्ला कालू, मगर उन्होंने यही कहा, साहिरुन, ये जादूगर है, और मजनून, या ये कहा कि दीवाना है। जो आज है नबी आपको कह रहे हैं, ये सब पुराना चला आ रहा है, सब यही कहते रहे।
अतवासाओ बिही, क्या ये एक दूसरे को वसीयत करके मरें कि जब रसूल आए तो ये कहना। बल हुम कौमुन तागून, असल मसला ये जितने भी सरकश कौमें होती हैं वो यही कहती हैं ये भी सरकश कौम है, ये तागी हैं, हद से निकले हुए हैं। फतवल्ला अन्हुम फमा अंत बिमलूम, अ नबी आप इन्हें छोड़ आए, आप पर कोई इल्ज़ाम नहीं है, आपने वो जो इबलाग का हक़ था वो अदा कर दिया है। वज़क्किर, हाँ अपने इन साथियों को नसीहत करते रहें। फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मोमिनीन, ये जो याद दहानी है, ये जो वाज़ है, नसीहत है, ये ईमान वालों को फ़ायदा देता है, इसको तर्क न करें, ये करते रहें। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, और मैंने जिन और इंस नहीं बनाए मगर ये कि बंदगी के लिए, ग़ुलामी के लिए, ताबेदारी के लिए, फरमाबरदारी के लिए बनाए हैं। मा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्क़िन, मुझे उनसे कोई रिज़्क़ नहीं चाहिए, खिदमत मुझे अपने लिए कोई नहीं दरकार उनसे। वमा उरीदु अन युतइमून, और न ये मैं कहता हूँ कि वो मुझे खिलाएं, मुझे खिलाया जाए। इन्नल्लाह हुवा रज़्ज़ाक़, अल्लाह खुद सबको रिज़्क़ देने वाला है, उसको तो ये हाजत नहीं है कि उसकी खिदमत की जाए। ज़ुल कुव्वतिल मतीन, और बहुत मजबूत कुव्वत का मालिक है। फ़इन्न लिल्लज़ीना ज़लमू ज़ुनूबम मिस्ला ज़ुनूबि अस्हाबिहिम, तो बेशक वो लोग जिन्होंने गुनाह के ज़ालिम है, जो मक्के वाले, इनके गुनाहों की मिकदार हो गई है जितनी मिकदार इनके साथियों की थी। अब ये ऐसी बात है, मसलन ये कि किसी कौम की हलाकत के लिए इतने जो है ना मन वज़न करना था वो इनका हो गया है, यानी वो वहाँ पहुँच गए हैं जिसके बाद अल्लाह ताला की तरफ से अजाब का फ़ैसला होता है। फ़ला यस्ताजिलून, अब ये जल्दी ना करें, हक़ यानी वो दफ़ा लागू हो गई है, अब उसका जो है ना अमल दरामद कब होगा, वो जैसे नहीं होता फ़ैसला महफूज हो गया है, तो फ़ैसला इनका अब महफूज हो गया है। फ़वैलुल लिल्लज़ीना कफ़रू मिन यौमिहिमुल्लज़ी युअदून, तो हलाकत और बर्बादी है उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफ़र किया उस दिन में कि जिसका उनसे वादा किया गया, यानी तबाह होने वाले हैं, वो दिन बस आने वाला है। बिस्मिल्लाह।